खाता हूँ, दिखाइएगा। Was a general by the name of Faiz Hamid who visited his house with a brigadier. अगर आप किसी पे इल्जाम लगा रहे हैं तो उसको आप पार्टी तो बनाएं। हो सकता है वो आकर के मान ले, हो सकता है आकर के कहे नहीं ये बात गलत है और अपना कोई मौक़िफ़ पेश करना चाहे, मगर हम मफरूज़ों पे तो नहीं केस चलाएंगे। काजी फायजी साहब ने बड़ा क्लियरली उनको कोर्ट के अंदर कहा कि आप जनरल फैज़ का अगर नाम ले रहे हैं तो फिर उनको फ्री बनाएं ताकि उनको यहाँ जवाब देने का हक मिले। कल मीडिया सारा खबरें छापेगा तो उनको जवाब देने का मौका तो मिलना चाहिए। आप सिर्फ अदारे का नाम लेते रहें तो पूरे अदारे के ऊपर तो इल्ज़ाम नहीं आप आयद कर सकते। इसके ऊपर सूरत हाल बड़ी इंटरेस्टिंग है कि उसके बाद शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब ने कोई लंबी एक फहरिस्त बनाई है जिसमें फॉर्मर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, फॉर्मर आर्मी चीफ, फॉर्मर DGISI और कुछ ब्रिगेडियर्स के नाम लिख के तो वो दे दिए उन्होंने। अब इसके ऊपर ख़ुद उनके अपनी ज़ुबानी शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब की ज़ुबानी हमने उनसे इंटरव्यू किया था। ये आज से कोई साल 6 माह पहले, मेरे पास डेट नहीं है, शायद स्क्रीन पर लिखी आ जाए। उन्होंने एग्जैक्ट क्या हुआ था पूरी कहानी हमें बयान की थी, मैं आपको वो दिखाइएगा। मेजर जनरल फैज़ हमीद साहब मेरे पास आए, उन्होंने मुझे कहा कि ये जो हाई कोर्ट में जब नायब कोर्ट से कोई डिसीजन आ जाए तो हाई कोर्ट में क्या प्रोसीजर होता है। तो मैं कहा जी आप किस केस के हवाले से पूछ रहे हैं। यही है प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ और उनकी बेटी का। तो मैंने कहा जी उसका तो भी फैसला नहीं आया। तो उन्होंने बड़ा कैटेगरिकली कहा, उन्होंने नहीं कहा सर नहीं सर कन्विक्शन तो होनी ही होनी है, अब सिर्फ क्वांटम ऑफ सेंटेंस का जो इशू है वो डिसाइड होना है। आप से हम ये एक पाकिस्तान के इंटरेस्ट में एक जो फेवर चाहते हैं, और सर किसी की दुनिया बनाने या बिगाड़ने के लिए मैं अपनी आकबत नहीं ख़राब कर सकता। तो इस पर फिर उन्होंने वो तारीखी जुमला कहा था फैज़ हमीद साहब ने कि सर इस तरह तो हमारी 2 साल की मेहनत ज़ाया चली जाएगी। बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह साहब, ये जुमले तो आपने सुन लिए हैं, लेकिन फॉर्मर आर्मी चीफ के ऊपर फ़ौज का एक बाकायदा रेड लाइन है, लेकिन नाम शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब ने जनरल बाजवा का भी लिख के डाला, सिर्फ फैज़ हमीद साहब का नहीं है। मुझे लगता है कि ये बड़ी कोई इंटरेस्टिंग सिचुएशन डेवलप होने जा रही है। मीर साहब, मैं इस सादर मियाँ साहब के केसेस में मैं इन्वॉल्व था बतौर मियाँ साहब के वकील, और मुझे मालूम है कि क्या हो रहा था। बस क्या बताएं, कुछ बता ही दें आज आप भी। शौकत साहब ने तो चलो एक बात मैं भी आगे बता देता हूँ। शौकत अजीज़ सिद्दीकी ने दरख्वास्त दी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि मेरे खिलाफ जो ये चल रहा है ना, ये जो रेफरेंस है ये ओपन चलाया जाए। ठीक, हमें बनाया पार्टी, हमने, मैं बतौर लॉ डिवीज़न हमने लिख के भेज दिया कि इसको ओपन चलाया जाए। हमें एक लॉ अफसर ने रब्ता किया मुझे, उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जज ये चाहते हैं कि आप इसकी मुखालफत करें और हुकूमत ये कहे कि ये ओपन नहीं होगा। कौन से जज ये चाहते थे? बस इतना फिलहाल, साकिब निसार साहब नहीं, इतना फिलहाल मैं बता, आगे चलें। मैंने नहीं मानी, दोबारा उन्होंने मैसेज भेजा और मैंने ये कहा कि अगर आप मुझे 30 दफ़ा मैसेज भेजेंगे तो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँगा। मैंने लिख के जवाब जमा कराया हुकूमत पाकिस्तान का कि ये ओपन। डेट क्या थी जब आपने जवाब जमा कराया? यार जब ये इसका चल रहा था मुकदमा, मुझे जब याद नहीं है, मैं उस वक्त SAPM था। मुझे तो सुप्रीम कोर्ट मैं अगली बात बताऊँ ना, जजमेंट में जिक्र है इसका। ये जब मैंने जमा करा दिया उसके ऊपर उन्होंने हमारे जवाब के ऊपर, शेख अजमत सईद की जजमेंट है, उन्होंने लिखा कि ये जवाब जो लॉ डिवीज़न का आया हुआ है ये अनऑथराइज्ड आदमी ने अप्रूव किया है। उनको पता नहीं किसने बताया था कि SAPM ने अप्रूव किया, वो तो PMC मेरी डेलीगेशन थी और उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया। जजमेंट में लिखा हुआ है। इस तरह की हरकतें यहाँ हो रही थी कि सुप्रीम कोर्ट में। अल्लाह करे कि ये मामला लंबा ना हो। क्या अल्लाह करे तलब करेगी DGISI, फॉर्मर DGISI? भाई सुप्रीम कोर्ट, मैं वहाँ मौजूद था आज, इन्होंने तो पार्टी नहीं बनाया था और इस पे फैसला हो सकता था। सादर सिद्दीकी साहब जल्दी चाहते हैं इसलिए कि उन्होंने चैलेंज जो किया है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का फैसला किया है। DGISI को करेगी। हाँ जी, आप बताइए हुमायूं साहब, ये मेरे ख्याल में बड़ा तारीख साज मौका है। मुशर्रफ साहब को कुटहरे में लाने की नून लीग ने कोशिश की थी। मुशर्रफ साहब पाकिस्तान से तो चले गए, कुटहरे तक नहीं पहुंच पाए। मैं हिस्सा हूँ, मैं इंचार्ज था उस ट्रायल का। लेकिन आप कमज़ोर साबित हुए ना, मुशर्रफ साहब तगड़े थे, वो पाकिस्तान से बाहर चले गए। तो अब क्या बनेगा? अब इन्होंने आर्मी चीफ का भी नाम डाला है, DGISI का भी नाम डाला है, 3-4 ब्रिगेडियर्स हैं। मतलब आई नो देम पर्सनली, मैं उनका नाम नहीं ले रहा, अवॉइड कर रहा हूँ क्योंकि सर्विस के लोग हैं, नाम लेना सबका दुरुस्त नहीं है। अगर कोर्ट तलब करेगी तो फिर नाम ले लेंगे उनके। देखिए, लेट्स पुट लाइक दिस, वो इंग्लिश में एक टर्म होती है, वो कहते हैं देयर इज ऑलवेज अ फर्स्ट टाइम। आर यू हैप्पी कि ये होना चाहिए? ठीक है, मेरे लिहाज से अगर आप मुझसे पूछे ना, इन प्रिंसिपल ये होना चाहिए कि अगर हम लोगों ने इस मुल्क का रुख ठीक करना है तो हमने बहुत सारी चीज़ें जो बहुत
کڑوی ہیں اور کڑوا سچ ہے، ہم نے اس کو ناک بند کر کے گھونٹ پینا ہوگا. آپ کے خیال میں اٹس ڈویبل؟ ایوری تھنگ از ڈویبل. آپ کو پتہ ہے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی ذہنی کیفیت کے اوپر آپ کے 2 وزیروں نے پریس کانفرنس کر کے کہا تھا کہ ان کی ذہنی کیفیت ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے جنرل مشرف کے خلاف ایک ججمنٹ پاس کر دی. وقار سیٹھ صاحب نے، اللہ ان کے درجات بلند کرے. Unfortunately, I cannot defend anyone who has done wrong. چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہو، میں کسی چیز میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان کو ہم نے آگے لے کر جانا ہے تو رول آف لا مینس نو بڈی از ابو دا لا. نو بڈی مینس کہ ایون جو چیف جسٹس ہے وہ بھی لا سے اوپر نہیں ہے، وہ بھی لا کے نیچے آتے ہیں. اگر کسی چیف جسٹس نے غلط ڈیسیجن لیا تو اس کو بھی کٹہرے میں لانا چاہیے کہ آپ نے یہ غلط ڈیسیجن کیوں لیا. فار ایگزامپل آج اگر ذوالفقار علی بھٹو صاحب تو جن لوگوں نے کیا ہے ان کے اوپر میرے لحاظ سے تو دفعہ 302 لگنا چاہیے. میں بھی یہ کہتا ہوں، ٹھیک ہے نا. اگر اس کے بعد 302 تو پھر پہلے ججوں کے بھی لگے گی، لگے گی اور جنہوں نے کروایا ان کو بھی کرے گی نا. لیکن دیکھیں بات یہ ہو جاتی ہے، جنہوں نے کروایا وہ تو اس کے اندر ایکٹیو نہیں تھے نا. یا تو یہ ججز وہ سارے کہتے تھے کہ بھائی ان کا یہ کورٹ کیس چل رہا تھا، کورٹ میں ڈیسیجن ہوا تھا. تو اگر ہم ان لوگوں کو شیم نہیں کریں گے، ان کو سٹرپ نہیں کریں گے ان کے عہدوں کی. بھٹی تھی، امیر بھٹی صاحب جو کیا تھے، انہوں نے بیٹھ کے اس عدالت کی کانسٹیٹیوشن کو غلط قرار دے دیا تھا. یہ ہماری ہسٹری ہے، افسوسناک ہے، شرمناک ہے معذرت کے ساتھ. ملک صاحب، اور بھی ہمارے ہاں اس ضمن سے میں ایک تاریخ موجود ہے اصغر خان کیس کی. اس کے اندر کچھ ریٹائرڈ جو جنرلز تھے ان کو طلب کیا گیا اور وہ وہاں پر آئے بھی، ایفیڈیوٹ دیے ہوئے انہوں نے، آرڈر آیا ہوا ہے اس کے اوپر. جنرل اسد درانی صاحب نے اس کے اندر کہا، سپریم کورٹ کے سامنے روسٹرم پہ کھڑے ہو کر انہوں نے کہا کہ اگر مجھے دوبارہ موقع ملے تو میں دوبارہ یہی کام کروں گا، کیونکہ ہم اس وقت سمجھتے تھے کہ شہید بی بی ایک سیکیورٹی رسک ہے اور ہم نے ان سے الیکشن جو چرانا اور آئی جی آئی بنانا تھا وہ ہم سمجھتے تھے کہ قومی مفاد میں تھا، اور اگر مجھے دوبارہ موقع ملے تو میں دوبارہ یہ کروں گا. یہ سپریم کورٹ کے سامنے ان کی سٹیٹمنٹ ہے. ان کی بیسک پلی تو یہ ہے نا کہ آن دی ڈائریکٹیوز آف دی آرمی چیف. اب گزارش یہ کہ یہ ایسا پہلا بھی ہو چکا ہے. اب اصغر خان کیس میں سپریم کورٹ جب انہوں نے آ کے کھڑے ہو کے سامنے تسلیم کیا، اس کے بعد سپریم کورٹ نے ایک آرڈر دیا 2012 میں، افتخار چودھری صاحب چیف جسٹس تھے، اور انہوں نے ایف آئی اے کو حکم دیا کہ جی تحقیقات کی. اس وقت کی حکومت کو کہا، اس وقت کی حکومت کو بھی کہا، اور حکومت نے نہیں کیا، اور معاملہ اس کے بعد سے کبھی دوبارہ 5 سال نون نے حکومت کی بالکل ٹچ بھی نہیں کیا. ظاہری بات ہے میاں نواز شریف صاحب کا بھی نام تھا اس میں آئی جی آئی والے معاملے میں. اب گزارش یہ ہے کہ یہ کین آف ورمز ہے، اس کو جب آپ کھولیں گے تو ظاہری بات ہے جنرل فیض حمید اس وقت ان کی ڈیزگنیشن کیا تھی؟ میجر جنرل تھے، ڈی جی سی تھے اس وقت، میجر جنرل. تو ہمیں بھی اس بات کو بخوبی پتا ہے کہ کوئی میجر جنرل یا بریگیڈیئر خود سے کوئی کام نہیں کر سکتا. جب صدیقی صاحب نے شاید یہی سوچ کے اس وقت آرمی چیف کا نام ڈال دیا، جو شاید نہ ڈالتے تو بہتر تھا. میری اپنی اگر انڈرسٹینڈنگ میں پوچھے تو نام نہ ڈالتے تو بہتر تھا. اب اس کین آف ورمز کو جب کھولیں گے تو ایک بات تو اصولاً اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اس ملک کے اندر جو کچھ ہوتا آیا ہے وہ ہماری ایک بڑی تلخ تاریخ ہے، اور اس کو تاریخ کو اب تبدیل ہونے کی ضرورت ہے. آپ بھی سپورٹ کر رہے ہیں کہ دیکھیں پاکستان، مایو صاحب بھی سپورٹ کر رہے ہیں اور آپ بھی سپورٹ کر رہے ہیں کہ ہونا چاہیے. ملک صاحب 76 سال گزر چکے ہیں، ان 76 سالوں میں ہم دائروں کا سفر ایک جاری رکھے ہوئے ہیں. 2018 میں جو منظور نظر تھے آج وہ زیر اعتاب ہیں، جو اس وقت زیر اعتاب تھے آج منظور نظر ہیں. 2013 والے آج 2024 میں دوبارہ منظور نظر ہو گئے. تو ہماری جو سیاست ہے وہ 80 کی دہائی سے یا 70 کی دہائی سے، کہ جب آئی جی آئی بنائی گئی، ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کے نیچے سے رگ کھینچا گیا، اس کو گھر بھیجا گیا، تو یہ سلسلہ بڑا پرانا چلتا آ رہا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان ٹریک پہ نہیں چڑھ پا رہا. آئی جی آئی والا کیس ڈاکومنٹڈ ہے کہ کیسے پیسے